मेरी नई नई शादी हुई थी पर शौहर मेरे करीब नहीं आता था और सबको कहता कि ये बांझ है। इसी तरह उसने दूसरी शादी कर ली। जब एक दिन तंग आकर मैंने घर छोड़ दिया और एक मज़ार पर बैठ गई, वहाँ रोज़ एक फ़कीर आता और कहता कि अपने हक के लिए लड़। एक दिन मैं अपने हक के लिए खड़ी हुई और अपने ससुराल गई, लेकिन यूं ही ससुराल में कदम रखा, सारे कदमों में गिर गए और कमरे की तरफ इशारा करने लगे। मैंने यूं ही कमरे में झांका, दुनिया घूम गई कि वहाँ तो मैंने फ़कीर जैसे ही अपने ससुराल की दहलीज पर कदम रखा, एक फ़कीर मेरे कदमों में आकर बैठ गया और कहने लगा, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। मैंने उस फ़कीर की जानब देख कर सहम गई। जल्दी से उसे अपने सलामी वाले पर्स से 1000 रुपये निकाल कर दिए। मेरी सास ने नागवारी से मुझे देखा और मेरा हाथ थाम कर मुझे घर के अंदर ले गई। जबकि मैं उस फ़कीर की पुरअसरार शख्सियत के बारे में सोचने लगी, मुझे उसकी आंखों में अपना बुरा मुस्तकबिल नज़र आ रहा था। मैंने जल्दी से सर झटक दिया, मगर मैं कहाँ जानती थी कि वो तो मेरा रिश्ता फ़ियाज़ से पक्का हो गया। तो घर भर में खुशी की लहर दौड़ गई। मैं भी खुश थी कि चलो मेरी शादी के बाद मेरे वालिदैन के सर से बोझ सरक जाएगा। बेटियां बोझ नहीं होती, मगर लोग उन्हें बोझ बना देते हैं। खासकर भाभीयों के आ जाने के बाद बेटियां अपने घर में पराई हो जाती हैं। ये रिश्ता अच्छा था, फ़ियाज़ अच्छा कमा रहा था, सब कुछ ठीक ठाक था, मगर फ़ियाज़ के वालिदैन ज़्यादा जहेज़ की डिमांड कर रहे थे। जब ये बात मुझे पता चली तो मेरा दिल बहुत ज़्यादा गमज़दा हो गया। मैंने अपनी वालदा से कह दिया कि आप इस रिश्ते से इनकार कर दें, हमें कोई और रिश्ता मिल जाएगा जिन्हें जहेज की लालच नहीं होगी। अम्मी कहने लगी, सानिया तुम 22 साल की हो गई हो, 2-4 बरस और गुजर गए तो तुम्हारे लिए रिश्ते आना भी बंद हो जाएंगे। मैं उनकी मजबूरी भी समझती थी, मगर दिल मानता नहीं था कि मेरी वजह से मेरे वालिदैन पर इतना बोझ आ गिरे। खैर, अब्बू ने जब हुक्म सुनाई दिया कि शादी सानिया की शादी यहीं होगी, तो फिर मैं भी चुप कर गई, क्योंकि वालिद के हुक्म से बढ़कर मेरे लिए और कुछ नहीं था। बस अफसोस मुझे इस बात का था कि मेरे वालिद को कर्ज लेकर मेरी शादी करना पड़ी। खैर, जो जो शादी के दिन नज़दीक आते जा रहे थे, मेरे दिल में फ़ियाज़ के लिए नरम गोशा पैदा हो रहा था। मैं सोचने लगी थी कि शायद फ़ियाज़ अपने घर वालों से मुख्तलिफ हो सकता है कि वो जहेज की डिमांड पर अपने घर वालों से खफा भी हुआ हो। शायद फ़ियाज़ के संग मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरने वाली हो। उसी शायद और काश के दौरान मेरी शादी हो गई और मैं रुखसत होकर फ़ियाज़ के घर चली गई। जब मैंने निकाहनामे पर दस्तखत किए, मेरे दिल में फ़ियाज़ की मोहब्बत और भी ज़्यादा बढ़ गई। हलाल की बरकत से मेरा दिल सरशार था। रुखसती के वक्त आंखों में ढेरों आंसू भी थे, मगर तब मेरे खून के आंसू रोने लग गई जब अब्बू ने मेरे सर पर हाथ रख कर कहा कि सानिया, जिस घर में तुम जा रही हो, अब वहाँ से तुम्हारा जनाजा ही उठे। ये ना हो कि तुम आए दिन नाराज होकर अपने घर पहुंची बैठी हो। मेरे दिल में एक सवाल ने सर उठाया, क्या शादी के बाद मेरे इस घर से रिश्ता ख़त्म हो गया? क्या अगर मेरे शौहर या ससुराल वालों ने मुझे तंग किया तो मैं क्या करूंगी? मैं ये सब सवाल अपने मुंह से बोल न सकी। खैर, मैं अपनी आंखों में हज़ारों सपने छुपा कर फ़ियाज़ के घर रुखसत हो गई, मगर दरवाजे पर बैठे फ़कीर ने मुझे चौंका दिया। उसने मेरे सामने हाथ फैलाए। मैं घबरा गई, क्योंकि मुझे उस फ़कीर की आंखों में अपना बुरा मुस्तकबिल नज़र आ रहा था। मैंने अपने पर्स से 1000 रुपये निकाल कर उसे थमा दिए और घर में दाखिल हुई तो फ़ियाज़ का खूबसूरत और वसी घर देखकर मैं सब कुछ भूल गई। मेरे जहेज का सामान उसके घर में बहुत जच रहा था। मेरी सास मेरे वारिस सदके जा रही थी। ससुर ने भी सर पर हाथ रख कर कह दिया कि तुम इस घर के लिए बहुत भाग्यों वाली साबित होने वाली हो। मेरी सास मुझे फूलों से सजे कमरे में बिठा आई। मैं मुस्कुरा रही थी। मेरी आंखों के सामने मेरे शौहर का खूबसूरत सा चेहरा गर्दिश कर रहा था। मुझे ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ा। मेरा शौहर दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल होगा। मैंने जल्दी से सर झुका लिया। वो भी मेरे पास आकर बैठ गया। मैं ज़ेरे लब मुस्कुरा रही थी, तब मेरे शौहर ने मेरा घूंघट उठाया तो मैं उसको देखने लगी। मुझे अपनी किस्मत पर रश्क हुआ। तभी मेरे शौहर के मुंह से ऐसे अल्फाज निकले कि ज़मीन और आसमान की गर्दिश एक लम्हे के लिए रुक गई। फ़ियाज़ बोला, देखो देखो तो मेरी किस्मत कितनी ख़राब है। मुझे तुम जैसी बांझ औरत ही मिलनी थी क्या? ये अल्फाज मेरी समातों पर बहुत गिरां गुजरे।
मैं हक्का बक्का बैठी अपने शौहर को देखती रह गई। मैं बोली, फियाज आप ऐसी बातें कैसे कह सकते हैं? शादी की पहली रात आप मुझ पर बांझपन का टैग नहीं लगा सकते। फियाज ने नाक से मक्खी उड़ाई और उठकर खड़ा हो गया। वो हाथ वो बाथरूम से कपड़े बदल कर आया तो सोफे पर जाकर लेट गया। मैं अपने शौहर को देखती कि देखती रह गई। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मेरी ज़िंदगी यूं पलट खाएगी। मुझे तो लगता था कि शादी के बाद ज़िंदगी बहुत खूबसूरत हो जाया करती है, जैसे मेरी दोनों भाभियों की हो गई थी। मेरे दोनों भाई मेरी दोनों भाभियां मुस्बत तबके से थीं। मेरे वालिद ने ये सोचकर उनका रिश्ता मांग लिया कि गरीब घराने की हैं, चलो इनको मेरे घर में सुख तो मिलेगा। उन्होंने जहेज लेने से भी इनकार कर दिया था। वो जब ब्याह कर आई तो मेरे भाइयों ने उन्हें अपनी हथेलियों का छाला बना लिया। मेरे वालिदैन भी उनका बहुत ख्याल किया करते थे, मगर उस चीज़ का उन्होंने नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया। उन्होंने हम पर ही ज़िंदगी तंग कर दी। मैं तो अपनी भाभीियों की आंखों में खटकने लगी थी। वो बात बात पे फसाद खड़ा कर दिया करती थी और हर बार सारा कसूर मुझ पर डाल दिया करती। मेरे भाई भी मेरे दुश्मन बन चुके थे। उन ही हालात से तंग आकर मेरे वालिदैन ने मेरी शादी जल्द अज जल्द करने की। और मैं भी कितनी बेवकूफ़ थी जो ये सोच बैठी थी कि शादी के बाद मैं अपने ससुराल में राज करूंगी, मगर हर किसी की किस्मत एक जैसी नहीं होती। शादी की सुबह मुझे अपने ससुराल में हैसियत मालूम हो गई थी जब मेरी सास ने मुझे आकर ये कहा कि हमारे घर का ये दस्तूर है कि शादी की पहली सुबह नई दुल्हन ही नाश्ता बनाती है। इस तरह घर में रिज्क की रेल पेल हो जाती है। मैं कुछ न बोली और किचन में घुस गई। घर में मेरी दो जवान नंदें भी मौजूद थीं। उनसे भी नाश्ता बनवाया जा सकता था, मगर शायद मुझे मेरी हैसियत दिखाना मकसूद था। जब ही तो मुझसे ना तो किसी ने मीठा बनवाया और ना ही मेरी मेहंदी उतरने का इंतज़ार किया गया। मुझे घर में बेमौल मुलाजमा बना लिया। मुस्कुरा कर बात करती और नंदे अपनी फरमाइशें पर मुझ से खाना बनवाती। बस यही मेरी ज़िंदगी थी। शादी को एक महीना गुजरा तो फियाज ने इधर उधर सबको कहना शुरू कर दिया कि मेरी बीवी तो बांझ है, ये मुझे बच्चा नहीं दे सकती। वो झूठ बोल रहा था। सच तो ये था कि वो मेरे करीब ही नहीं आया था। वो मुझे सबके सामने बदनाम कर रहा था। मुझे अपनी ये तजलील गवारा नहीं थी, मगर मैं ये सब कुछ चुपचाप सहती रही थी। दिल में ये ही डर था कि अगर फियाज ने मुझे घर से निकाल दिया तो मैं कहाँ जाऊंगी। वालिद के घर तो नहीं जा सकती थी, क्योंकि उन्होंने मुझे पहले ही हुक्मनामा सुना दिया था कि अगर तुम नाराज़ होकर मेरे घर आई तो तुम्हें एक लम्हे के लिए भी नहीं रहने दूंगा। उसी वक्त हाथ पकड़ कर वापस ससुराल छोड़ आऊँगा। मैं बहुत ज़्यादा मजबूर थी। अगर मुझे महक से सपोर्ट हासिल होती तो मैं उन लोगों को मदद चखा देती। एक तो उन्होंने मुंह मांगा जहेज हासिल किया था, फिर मुझे उस घर में एक मुलाजमा की सी हैसियत दी। शौहर ने भी मुझसे हम कलाम होना तक गवारा नहीं किया। खैर, अब तो मेरी सास भी उठते बैठते मुझे बांझपन के ताने देने लगी। एक दिन मैंने गुस्से में आकर अपनी सास से कह दिया कि बांझ नहीं हूँ मैं। फियाज ने मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया। जब ये बात मेरी सास ने सुनी तो वो फिरी हुई शेरनी बन गई। उसने मुझे चोटिया से पकड़कर खूब मारा और कहने लगी, कमज़ाद, तू मेरे बच्चे पर इल्ज़ाम लगाती है। तू बांझ नहीं है तो फिर बांझ कौन है? अब तक तू मुझे पोता क्यों नहीं दे सकी? तो आ लेने दे फियाज को, मैं तुझे अभी तलाक दिलवाती हूँ। मैं गुस्से से बोली, हाँ हाँ, दिलवा दो मुझे तलाक। मुझे नहीं रहना इस घर में। मुझे यहाँ से मिला ही क्या है। लेकिन मेरी एक बात याद रखना, आपके घर में वो दो जवान बेटियाँ हैं। इंसान का किया धरा उसके सामने ज़रूर आता है। हम दोनों अभी लड़ ही रहे थे कि फियाज दरवाज़ा खोलकर घर में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर बेइंतहा खुशी थी। मैं सारी बातें तब समझी जब मैंने फियाज के पीछे एक लड़की को घर में दाखिल होते हुए देखा। वो सुर्ख दुपट्टा ओढ़े शर्माती हुई घर में दाखिल हुई। वो बेहद हसीन थी। फियाज आगे बढ़ा और बोला, अम्मी, मैं आपके लिए बहू लाया हूँ, ये आपको पोता देगी। फियाज की बात सुनकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मेरी आंखों से आंसू आने लगे। इन तीनों ने मुझे ऐसे नज़रअंदाज कर दिया जैसे मैं कोई वजूद ही नहीं रखती। मेरी दोनों नंदें भी टीवी बंद करके बाहर आ गई। कहने लगी, भाई सच कहूँ तो आपके साथ ऐसी ही लड़की जचती है। न जाने अम्मी ने आपके लिए सानिया भाभी जैसी मरी रूह क्यों तलाश कर ली।
میں اس وقت اتنی گھبرا گئی تھی کہ کوئی سوال بھی نہیں کر سکی۔ نہ جانے اس معاشرے میں بیٹیاں اتنی بزدل کیوں بنائی جاتی ہیں، کیوں بیٹیوں کو اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا نہیں سکھایا جاتا۔ میں وہاں کھڑی رہ گئی، جب کہ نئی آنے والی لڑکی شادیہ میرے شوہر کی بھی مالکن بن گئی تھی اور اس کمرے کی بھی جس میں میں رہا کرتی تھی اب میرے لیے سٹور روم ہی رہ گیا تھا۔ مجھے وہاں ٹھکانہ دیا گیا۔ میری دونوں نندیں بھی اپنی نئی بھابھی کی گرویدہ ہو گئیں۔ میں اداس تھی، یہ اداسی میرے دل کو اندر ہی اندر سے کھاتی رہتی۔ اس دن اس اداسی میں تو دل چاہتا کہ انسان اٹھ کر ایک گلاس پانی بھی نہ پیے، مگر مجھے گھر کے سارے کام کرنے پڑتے تھے۔ اور تو اور فیاض نے مجھے یہ حکم سنایا تھا کہ شادی کی ہر ضرورت کا خیال بھی مجھے ہی رکھنا ہے۔ میں نے بے حسی کی چادر اوڑھ لی تھی اور اپنی زبان سی لی، آنکھیں بند کر لیں اور دو وقت کی روٹی اور ٹھکانے کی خاطر کولو کے بیل کی طرح سارے گھر کے کام کیا کرتی تھی۔ یہ ایک دن شادیہ کہنے لگی، ثانیہ میں نے اور فیاض نے باہر سیر کرنے کے لیے جانا ہے، تم میرے یہ سوٹ استری کر دو۔ وہ سوٹ بہت خوبصورت تھا، میں تو اسے دیکھتی ہی رہ گئی۔ تب شادیہ بولی، یہ سوٹ مجھے فیاض نے دلوایا ہے، پورے 10,000 کا ہے۔ شادیہ جان بوجھ کر میرے سامنے فیاض کا ذکر بڑھا چڑھا کر کرتی۔ میرا دل ایک لمحے کے لیے خاموش سا ہو گیا۔ میری شادی کو 2 ماہ ہو گئے تھے، مگر مجھے خرچے کے نام پر 100 روپے بھی نہیں دیے گئے، اور ایک شادیہ تھی جس کے لیے 10,000 کے کپڑے لیے جا رہے تھے۔ میں وہ سوٹ استری کرنے لگی، ساتھ ساتھ روتی بھی جا رہی تھی کہ میری قسمت نے کیسا کھیل کھیلا ہے میرے ساتھ، مجھے پتہ ہی نہیں چلا اور شاید شادیہ کا سوٹ جل گیا۔ میں بہت زیادہ گھبرا گئی، مگر میں یہ ظاہر نہیں کر سکتی تھی۔ شادیہ کو جب علم ہوا کہ مجھ سے اس کا سوٹ جل گیا ہے تو اس نے گھر میں وبیلہ مچا دیا۔ اس نے مجھے بالوں سے پکڑ کر مارنا شروع کر دیا۔ بس اتنا ہی نہیں، پھر فیاض نے بھی مجھ پر ہاتھ اٹھایا۔ اس دن مجھ میں نہ جانے یہ ہمت کیسے پیدا ہو گئی، میں نے فیاض کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں بولی، فیاض میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ اگر میں تمہیں پسند نہیں تھی تو تم نے میرے ساتھ شادی کیوں کی؟ میری شادی کہیں اور ہو جاتی، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ مجھے کوئی چاہنے والا انسان ہی مل جاتا۔ فیاض نے میرا ہاتھ پکڑا اور بولا، اس گھر سے نکل جاؤ اور اس سے بیاہ کر لو جس کی یاد میں تم ساری ساری رات ٹسوئے بہاتی رہتی ہو۔ اس کے پلے جا کر بندھو جو تمہیں چاہنے والا لگتا ہے۔ وہ مجھے گھسیٹتا ہوا گھر سے باہر لے جا رہا تھا۔ میں روتی چلی جا رہی تھی۔ میں نے فیاض کے سامنے ہاتھ جوڑے۔ میں بولی، خدا را میرے ساتھ ایسا مت کرو، میرے پاس رہنے کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں، مگر ظاہری سی بات ہے فیاض تو مجھ سے اپنا دامن چھڑانا چاہتا تھا، اس لیے مجھے دھکے دے دے کر گھر سے نکال دیا۔ میں اپنے گھر کی دہلیز پر بیٹھی تھی۔ یہ زندگی نے مجھے کیسا دن دکھایا تھا، میں کیا تھی اور کیا ہو گئی تھی۔ آج میں بھی اس دہلیز پر اسی فقیر کی طرح بیٹھی تھی جو میری شادی کی رات یہاں پر بیٹھا تھا۔ میں نے سوچا کہ کیا مجھے اپنے والدین کے گھر چلے جانا چاہیے۔ میں نے اپنی اس سوچ کو رد کر دیا۔ میں اس گھر میں نہیں جا سکتی، میرے باپ نے مجھے منع کر رکھا تھا۔ انہوں نے تو آج تک اتنی زحمت بھی نہیں کی کہ بیٹی سے فون کر کے اتنا ہی پوچھ لیں کہ بیٹی تمہارا شوہر تمہارا خیال تو رکھتا ہے، تمہیں اس گھر میں کسی چیز کی کوئی کمی تو نہیں ہے۔ میں نے اس گھڑی خود کو بہت بے بس محسوس کیا۔ میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، گلی میں رش بڑھتا جا رہا تھا، اس میری طرف مذاق اڑاتی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میں نے اللہ کا نام لیا اور وہاں سے اٹھ کر چل پڑی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ مجھے کہاں جانا ہے، بس میں چلتی جا رہی تھی۔ چلتے چلتے ایک مزار تک جا پہنچی۔ میں وہاں کھڑی ہو گئی، پھر سوچا کہ اس مزار میں جا کر اپنے لیے دعا کرتی ہوں کہ مجھے کوئی ٹھکانہ مل جائے۔ میں مزار میں داخل ہی ہوئی تھی کہ میں ٹھکانے کے لیے دعا کرنے آئی تھی، یہاں مزار نے مجھے ہی ٹھکانہ دے دیا۔ اس نے مجھے اپنی امان والی آغوش میں سمیٹ لیا۔ ہر طرف سے اللہ کی صدائیں بلند ہو رہی تھیں۔ میں سوچنے لگی، میری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ والدین کے گھر بھابھیوں کے ہاتھوں ذلیل ہو رہی تھی اور سسرال میں اپنے شوہر اور نندوں کے ہاتھوں۔ کیا اللہ نے مجھے اسی لیے بنایا تھا؟ میں یہی سوچ رہی تھی جب ایک فقیر میرے پاس آیا۔ وہ بولا، اپنے حق کے لیے لڑ۔
میں نے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تو یہ وہی فقیر تھا جو میرے گھر کی دہلیز پر بیٹھا تھا۔ میں اس کی جانب حیرت بھری نظروں سے دیکھتی رہی۔ میں بولی اپنے حق کے لیے کیسے لڑوں؟ وہ بزرگ فقیر مسکرایا۔ وہ بولا یہ تمہیں کوئی نہیں بتائے گا، تمہیں اپنے لیے سارے راستے خود ہی بنانے ہوں گے۔ میں رونے لگی۔ میں بولی میں بہت کمزور ہوں، میں اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ کہنے لگا اللہ کسی بندے پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ اتنا کہہ کر وہ چلا گیا۔ اب میرے روز و شب مزار کے احاطے میں گزرنے لگے۔ وہ فقیر ہر روز میرے پاس آتا اور کہنے لگتا اپنے حق کے لیے لڑ۔ میں اس کی اس بات سے چونک جایا کرتی۔ ایک دن سوچنے لگی کہ اگر قیامت کے دن اللہ نے مجھ سے سوال کیا کہ میں نے تمہیں زندگی جیسی نعمت سے نوازا تھا، تم نے اس زندگی کو کہاں اور کیسے بسر کیا، کس کے کام آئی، انسانیت کی خدمت کی یا نہیں، تو پھر میں کیا جواب دوں گی؟ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنے سسرال ضرور جاؤں گی، میں اپنے ساتھ برا کرنے والوں سے انتقام ضرور لوں گی۔ یہ سوچ کر میں ایک دم سے جوش میں آ گئی۔ میں قدم قدم چلتی مزار کے احاطے سے نکل گئی۔ میں چلتی چلتی اپنے سسرال پہنچ گئی تھی، لیکن جوں ہی سسرال میں قدم رکھا تو سامنے کا منظر دیکھ کر چونک گئی، کیونکہ میری ساس کے جیسے ہی نظر مجھ پر پڑی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے سارے میرے قدموں میں گر گئے اور کمرے کی طرف اشارہ کرنے لگے۔ میں نے جو ہی کمرے میں جھانکا دنیا گھوم گئی کہ وہاں تو میرے کمرے میں میری سوتن شازیہ کسی اور نوجوان کے لڑکے کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی، جبکہ فیاض میرا شوہر ایک ویل چیئر پر ایک جانب لڑکتی ہوئی گردن کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ میں الٹے قدموں باہر آئی۔ میں تو یہاں انتقام لینے آئی تھی، مگر مجھے کچھ اور ہی دیکھنے کو ملا۔ میں اپنی ساس سے بولی یہ سب کیا ہے؟ میری ساس رونے لگی۔ وہ بولی ثانیہ ہمیں معاف کر دو، ہم نے تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے، تمہارا دل دکھایا، تمہیں گھر میں ملازمہ کی حیثیت سے رکھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرا کیا دھرا میرے سامنے اتنی جلدی آ جائے گا، میری پکڑ اتنی جلدی ہو جائے گی۔ ثانیہ میں تمہاری مجرم ہوں، میں ہی تمہاری گناہ گار ہوں، تم مجھے جو سزا دو گی مجھے قبول ہوگی۔ ثانیہ میں جانتی تھی کہ میرا بیٹا فیاض کسی اور لڑکے کو پسند کرتا ہے، مگر میں نے اس کا رشتہ پھر بھی تمہارے ساتھ کر دیا، مجھے تم میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ میں نے تو یہ شادی فقط تمہارے جہیز کی خاطر کی تھی، کیونکہ میرا دل تھا کہ میری بہو جو جہیز لائے گی وہ میں اپنی بیٹیوں کو دے دوں گی۔ تم اپنے ساتھ اچھا خاصا جہیز لائی تھی۔ میں نے فیاض سے کہہ دیا تھا کہ اس شادی کے پیچھے میرا جو مقصد چھپا ہوا تھا وہ پورا ہو گیا ہے، اب تم اپنی بیوی کے ساتھ جیسا سلوک کرنا چاہو تمہاری مرضی ہے۔ یوں فیاض نے تم پر بانجھ پن کا الزام لگا دیا۔ خیر تم گھر سے چلی گئی تو شازیہ نے اپنے اصلی رنگ ڈھنگ دکھانا شروع کر دیے۔ اس نے ہم عام بیٹوں کو گھر کی ملازمہ بنا لیا۔ میں ان سب حالاتوں سے بہت پریشان تھی، اس لیے سوچا کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے میں اپنی بیٹیوں کی شادیاں کر دوں، کیونکہ جہیز تو بنا پڑا تھا۔ ان کی دونوں میری بڑی بیٹی ہنا کے لیے جو رشتہ آیا وہ اس منحوس شازیہ کو پسند آ گیا، اس نے اس لڑکے کے ساتھ دوستی گانڑ لی۔ یہ بات جب فیاض کو پتہ چلی تو وہ غصے سے پاگل ہو گیا، اس نے خوب شور مچایا، مگر یہ شازیہ باز آنے والی نہیں۔ ایک دن فیاض جب کام سے لوٹا تو اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی تو اپنے عاشق کو گھر میں بلا کر بیٹھی ہے۔ یہ سب دیکھ کر فیاض کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہو گیا اور وہ زمین پر گر پڑا۔ ہم ماں بیٹیوں نے ہی اسے ہسپتال پہنچایا، مگر وہاں جا کر پتہ چلا کہ فیاض کو تو فالج کا اٹیک آ گیا ہے۔ اس دن میرا بیٹا ویل چیئر پر بیٹھا رہتا ہے، یہ منحوس شازیہ اس کے سامنے جان بوجھ کر اس لڑکے کو بلاتی ہے۔ میرا بیٹا یہ سب دیکھ کر کڑتا رہتا ہے۔ مجھے پتہ ہے شازیہ میرے بیٹے کو مار دینا چاہتی ہے تاکہ اس لڑکے سے شادی کر سکے۔ اب تم آ گئی ہو تو ہمارے حق کے لیے تم آواز اٹھاؤ۔ میں مسکرا دی اور بولی آنٹی میں تو اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھا سکی، آپ کے لیے کیا اٹھاؤں گی؟ یہ ساری صورتحال دیکھ کر میں نے اپنے ابو کو فون کیا، میں نے انہیں ساری داستان سنائی۔ میں بولی ابو
अब आप मुझे अपने घर में रखेंगे? अब्बू बोले, सानिया नहीं, मैं तुम्हें घर नहीं रख सकता। अब तुम शादीशुदा हो, तुम्हारी सारी जिम्मेदारी तुम्हारे शौहर की है, और अगर तुम मुश्किल घड़ी में अपने शौहर के साथ दोगी तो वो सारी ज़िंदगी तुम्हारा गुलाम बनकर रहेगा। तुम अपने घर में रहो, अपने माजूर शौहर की खिदमत करो। इतना कहकर उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। मैं सोचने लगी कि अगर मैं फियाज की खिदमत करने लगूं तो वो जब ठीक हो जाएगा तो मेरे साथ क्या सलूक करेगा, एक बार फिर से मुझे अपने घर से निकाल देगा। मैंने अपना फैसला खुद करना था, मगर मैं कहाँ जानती थी कि मेरा फैसला तो फियाज ने पहले ही कर चुका है। मुझे शादिया ने तलाकनामा थमा दिया था। मुझे फियाज अपनी बीमारी से कबल ही तलाक दे चुका था। मुझे ये जानकर ज़रा भी दुख नहीं हुआ था। खैर, मैंने अपने ससुराल से अपने जेवरात उठाए, मगर वो भी मुझसे शादिया ने छीन लिए। मैं खाली हाथ अपने ससुराल से निकल आई। अब की बार एक दारुल अमान चली गई। वो एक यतीम खाने के करीब बनी इमारत में था। मैं पढ़ी लिखी लड़की थी, इसलिए मैंने सोच लिया था कि अपनी इस ज़िंदगी को लोगों की भलाई के लिए वक्फ कर दूंगी। मैंने उस यतीम खाने में पढ़ाना शुरू कर दिया। मेरी ज़िंदगी को एक सिमत मिल गई थी। मैं बेइंतहा खुश थी, लेकिन मैं कहाँ जानती थी कि मेरी ज़िंदगी मेरे लिए और भी खुशियाँ अपने दामन में समेट कर बैठी है। इस यतीम खाने के मालिक ने मुझे शादी की ऑफ़र की, जो कि मैंने खुशी खुशी कबूल कर ली। मैं अमर अली से शादी करके बेइंतहा खुश थी। मेरी ज़िंदगी से गमों के साए छट गए। अब मुझे उस फ़कीर की बात अक्सर याद आती है। उसने ठीक ही कहा था कि अपने हक़ के लिए लड़, नहीं तो मैं सारी ज़िंदगी उसी मज़ार के आते में गुजार देती। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो से एक नया सबक हासिल हुआ होगा और आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद रोज़मर्रा ज़िंदगी के मुताबिक रोज़ाना एक नई कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें। शुक्रिया।